बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंप्यूटर साइंस क्लास फर्स्ट ईयर लेक्चर 75। आज हमने जो टॉपिक डिस्कस करना है वो इसमें है इनपुट आउटपुट यूनिट। कंप्यूटर के अंदर डिफरेंट टाइप की इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं, जैसे माउस, कीबोर्ड, स्कैनर और बाकी मुख्तलिफ टाइप्स की डिवाइसेस हैं। ये इन डिवाइसेस की स्पीड जो है वो डिफरेंट होती है। इन डिवाइसेस की स्पीड डिफरेंट होती है। बाज़ डिवाइसेस जो हैं में डाटा ट्रांसमिशन जल्दी हो जाता है, बाद में देर से होता है। किसी में सीरियल ट्रांसमिशन है, किसी में पैरेलल ट्रांसमिशन होती है। तो अगर ये सीपीयू के साथ डायरेक्टली कनेक्ट हों, प्रोसेसर के साथ इंस्ट्रक्शन डायरेक्टली प्रोसेसर इस तक इंस्ट्रक्शन भेजे या किसी इनपुट डिवाइस से डाटा गेट करे, तो कंप्यूटर की स्पीड स्लो हो जाएगी। क्यों कि किसी भी डिवाइस को अपना प्रोसेस कंप्लीट करने में कुछ टाइम रिक्वायर्ड होता है, वो उसकी स्पीड पर डिपेंड करता है। इस वजह से सीपीयू का काफ़ी जो टाइम है वो वेस्ट हो जाता है किसी भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन के हवाले से। अब जैसे अगर हम कहते हैं कि कीबोर्ड से डाटा गेट कर रहे हैं, तो उसमें सीपीयू इंतज़ार में होगा कि कीबोर्ड से डाटा गेट हो रहा है, उसको प्रोसेस करेगा। अब सीपीयू का जो टाइम है वो वेस्ट हो जाता है। या प्रिंटर की तरफ डाटा भेजना है तो प्रिंटर की स्पीड स्लो है, प्रोसेसर में ज़्यादा डाटा एट ए टाइम ट्रांसमिट कर देना है, तो वो उस वायर में से ट्रांसमिट इतना डाटा नहीं हो सकता, तो सीपीयू थोड़ा थोड़ा करके डाटा को ट्रांसमिट करेगा। अब जब तक वो सारा डाटा ट्रांसमिट नहीं हो जाता तो सीपीयू कोई और काम परफॉर्म नहीं कर सकेगा, जिससे कंप्यूटर की स्पीड स्लो हो जाएगी। इसको हम सिंगल टास्किंग भी कह सकते हैं इसमें, कि जिसमें एक ही टास्क एट ए टाइम परफॉर्म करे। उसका अल्टरनेट ये बनाया गया कि अलग से कंप्यूटर में एक चिप लगा दी गई इनपुट आउटपुट यूनिट की, एक अलग से डिवाइस बना दी गई जो मेन बोर्ड के अंदर बिल्ट इन होती है, जिसको हम कहते हैं इनपुट आउटपुट यूनिट। तमाम इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जो हैं वो उस के साथ कनेक्ट होती हैं। सीपीयू जो है वो कोई भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म करना हो तो वो डायरेक्टली इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को एक्सेस नहीं करता, बल्कि इनपुट आउटपुट यूनिट की मदद से करता है। कोई भी डाटा भेजना है तो वो उस यूनिट में ट्रांसमिट करेगा डाटा, आगे वो यूनिट जो है उसको उस डिवाइस तक डाटा भेज। इसी तरह डाटा गेट कर रहे हैं तो वो डाटा इनपुट आउटपुट यूनिट में आएगा, वहाँ से प्रोसेसर एट ए टाइम डाटा कलेक्ट कर देगा। तो इस तरह सीपीयू की स्पीड जो है वो खासी फास्ट हो जाती है। तो इसमें अगर हम देखते हैं, द इनपुट आउटपुट यूनिट इज एन इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम। कंप्यूटर सिस्टम हैज मैनी इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेज सच एज कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, डिजिटल कैमरा और बाकी मुख्तलिफ किस्म की डिवाइसेज हैं। These devices are different from one another in their organization. हर डिवाइस का आर्किटेक्चर मुख्तलिफ है, हर डिवाइस में जो डाटा कम्युनिकेशन है वो मुख्तलिफ होती है। उसकी वजह से कि डाटा ट्रांसफ़र रेट हैंडल्ड बाय दीज डिवाइसेस आर आल्सो डिफरेंट। दे आल्सो सपोर्ट डिफरेंट फॉर्मेट ऑफ डाटा। अब माउस से जो डाटा आ रहा है वो और फॉर्मेट में है, कीबोर्ड से जो डाटा आ रहा है वो और फॉर्मेट में है, स्कैनर से जो डाटा आ रहा है वो और फॉर्मेट में है, माइक्रोफोन से जो डाटा आ रहा है वो और फॉर्मेट में होता है। तो हर एक का फॉर्मेट डिफरेंट होता है। अब उसमें इट इज़ नॉट पॉसिबल टू कनेक्ट ऑल दीज डिवाइसेस डायरेक्टली टू द सिस्टम बस, कि तमाम डिवाइसेस को हम कनेक्ट नहीं कर सकते। इसमें all these devices directly connected to the system bus due to these difference, कि तमाम डिवाइसेस को अगर हम कनेक्ट कर लें उसमें उस बस के साथ, तो इसमें मुख्तलिफ जो डिवाइसेस हैं उनका आर्किटेक्चर जिस तरह डिफरेंट हो गया। इन डिफरेंस की वजह से डायरेक्टली अगर ये कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हों तो उसमें प्रॉब्लम ये होगा कि उनकी स्पीड के मुताबिक कंप्यूटर को अपनी स्पीड में मैनेज करनी पड़ेगी। जैसे अगर हम देखें कि 2-3 लोग अगर सीरीज़ में खड़े हों कि चीज़ों को पास कर रहे हैं, एक की स्पीड स्लो है एक की फास्ट है,
تو اگر ڈیٹا کمیونیکیٹ کرنا ہے تو بھی اسی طرح پاس ہوگا. اب اگر دو لوگ ہیں, ایک چیز اٹھا رہا ہے دوسرے تک کے ہاتھ میں ہی پکڑا رہا ہے, تو ایک کی اسپیڈ اگر فاسٹ ہے دوسرے کی اسپیڈ سلو ہے, تو فاسٹ اسپیڈ والے کو بھی سلو میں ورک کرنا پڑے گا, کیونکہ وہ دوسرا وہ چیز اٹھا کر اس کے ہاتھ تک پہنچانی ہے, تو اس وجہ سے پروسیس پراپرلی نہیں ہو پائے گا. لیکن اگر فاسٹ اسپیڈ والا آدمی اگر کچھ سامان اٹھا کر وہ دوسرے کے پاس کچھ سامان کے لیے رکھنے کے لیے کچھ جگہ بنی ہوئی ہے, تو وہاں پر اگر رکھتا جاتا ہے, وہاں سے پھر وہ سلو اسپیڈ والا آدمی جو ہے وہ آہستہ آہستہ اس کو پاس آن کرتا ہے. تو اسی طرح کمپیوٹر جو ہے جتنا ڈیٹا پروسیس کرنا ہو, تو وہ ان پٹ آؤٹ پٹ گیٹ کرنے کے بعد پروسیس کرنے کے بعد اس کا جو رزلٹ ہے وہ جس ڈیوائس کی طرف بھیجنا ہے تو وہ اس میں ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ تک بھیج دے گا, وہاں سے پھر آگے پروسیس ہوگا. اسی طرح جب ان پٹ گیٹ کرنی ہوتی ہے تو بھی سی پی یو ایک انسٹرکشن جنریٹ کرتا ہے کہ کی بورڈ سے ڈیٹا گیٹ کرنا ہے. جیسے ہی انسٹرکشن وہ کس کو بھیجے گا, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ. ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ کانٹیکٹ کرے گا اس کی بورڈ کے ساتھ. جب تک وہ ڈیوائس ریڈی پوزیشن میں نہیں آ جاتی, اس وقت تک اتنی دیر تک سی پی یو باقی اپنے کام پرفارم کرنا شروع کر دے گا. جیسے ہی وہ ڈیوائس وہ ریڈی پوزیشن میں آئے گی تو وہ ایک انٹرپٹ جنریٹ کرے گا کہ اس انٹرپٹ کی وجہ سے سی پی یو جو ہے اس کے جو ٹاسک ہوں گے وہ اسٹاپ ہو جائیں گے. پھر وہ اس ڈیوائس کی طرف وہاں سے کنیکٹ کرے گا اور وہاں سے ڈیٹا گیٹ کرے گا. اس طرح اٹ از ڈیفیکلٹ فار سی پی یو ٹو کنٹرول دیز ڈیوائسز ڈائریکٹلی, as it can waste a lot of CPU time. Suppose a CPU waits for the completion of an input-output operation, it cannot perform any other task during this time. اس دوران میں کوئی اور ٹاسک پرفارم نہیں کرتا. It affects the overall performance of the computer. A special hardware component of input-output unit is used to avoid all difficulties. ایک اسپیشل ہارڈ ویئر کمپوننٹ لگایا گیا مین بورڈ کے اندر جس کو ہم کیا کہتے ہیں, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ لگاتے ہیں, ہم کہتے ہیں. اٹ ورکس این انٹرفیس بٹوین سی پی یو اینڈ ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز. یہ انٹرفیس ہے کس کے درمیان میں, سی پی یو اور ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز کے درمیان میں, کہ سی پی یو ڈائریکٹلی کی بورڈ سے ڈیٹا گیٹ نہیں کرے گا بلکہ کہاں سے کرے گا, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ سے. ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ آگے اس کی بورڈ کے ساتھ کنیکٹ ہوگا اور وہاں سے ڈیٹا گیٹ کرے گا. It carries out tasks without involving CPU directly. The input-output unit is connected to the bus. The processor and all other devices are connected to the input-output unit. Processor یا باقی تمام devices کس کے ساتھ کنیکٹ ہوتی ہیں, اس input-output unit کے ساتھ, وہاں سے وہ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں. اس کی رسپانسبلٹی کیا ہے, پہلی اس میں آ جاتے ہیں, it monitors the state of different devices attached to it. ایک تو devices کی state دیکھتا ہے, status دیکھتا ہے کہ وہ فری ہے, بزی ہے یا ریڈی پوزیشن میں ہے, ٹھیک, یا ورکنگ میں ہے. تو یہ مختلف اس کی جو اسٹیٹس ہیں وہ دیکھے گا. اٹ مینیج دی اسپیڈ ڈفرینس بٹوین دی پروسیسر اینڈ ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز. ان کی جو اسپیڈ کا ڈفرینس ہے اس کو مینیج کرتا ہے کہ ایک ڈیوائس کی طرف کم ڈیٹا ٹرانسفر ہو رہا ہے تو سی پی یو زیادہ ڈیٹا جب بھیجے گا تو وہ ڈیٹا کس میں اسٹور ہو جائے گا, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ میں, پھر آگے ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ جو ہے اس ڈیٹا کو ٹرانسمٹ کرے گا. تو اسی طرح ان کی اسپیڈ جو مینیج ہوگی وہ کس کی مدد سے ہوگی, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ کی مدد سے. اگر ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ نہ ہو تو پھر سی پی یو کو ڈائریکٹلی ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز کے ساتھ کنیکٹ ہونا پڑے گا, تو ان کی اسپیڈ کے مطابق اس کو ورک کرنا پڑے گا. تو اس وجہ سے کمپیوٹر کی اسپیڈ سلو ہو جاتی ہے. تو یہاں پر یہ ایک امیج یہاں پر دیکھیں کہ سی پی یو ہے, ریم ہے, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ ہے. تو ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ بھی کس کے ساتھ کنیکٹ ہے, ان ڈیٹا بسز کے ساتھ. سی پی یو بھی اسی کے ساتھ کنیکٹ ہے. تو ڈیٹا یہاں سے کس میں جائے گا, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ میں. یہاں سے ڈیٹا ٹرانسمٹ ہوگا, یعنی ڈیٹا سی پی یو سے ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ میں اور ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ سے سی پی یو کی طرف ہے. ایڈریس صرف ٹرانسمٹ ہوگا کس میں, ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ کی طرف سی پی یو سے, اور جو ڈیٹا ہے وہ سی پی یو میں ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ سے آئے گا بھی اور جائے گا بھی. یہاں پر ڈبل ایرو سائن ہے, یہاں پر سی پی یو میں بھی اور ان پٹ آؤٹ پٹ یونٹ میں بھی. تو یہاں تک یہ ہم کریں گے. کل ہم آگے انٹرپٹ کا اور ڈی ایم اے کا فردر ہم آگے دیکھیں گے. اوکے, اللہ حافظ.